लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। सल्लल्लाहु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, रमज़ान कितना अफजल और कितनी बाबरकत वाला महीना है आप बखूबी जानते हैं। इसके बारे में फरमाया गया, बुजुर्गान दीन अलैहि रहमत व रिज़वान ने फरमाया कि रमज़ान में 5 हर्फ हैं। रा से रज़ाए इलाही, मीम से मग़फ़िरत इलाही, ज़ुआद से ज़मानत इलाही, अलिफ से उल्फत इलाही, नून से नवालो व अताए इलाही मुराद है। गोया जिसने रमज़ानुल मुबारक में इबादत किया वो इन सारी चीज़ों का हकदार है। अजीज़ान मुकर्रम, देखें, रज़ाए इलाही, रा से और मीम से मग़फ़िरत इलाही। गोया ये महीना हमें अपने रब को राज़ी करने के लिए बता रहा है कि अपने रब को राज़ी कर लो। मीम से मग़फ़िरत चाह लो, ज़ुआद से ज़मानत ले लो, ज़मानत इलाही, और अलिफ से उल्फत इलाही, यानी उल्फत पैदा करो दिल में। अल्लाह रब्बुल इज्जत को याद करो हर वक्त, हर लम्हा, हर सेकंड। मुसलमानों, आज हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानियां कर रहे हैं। अब्दे वाहिद यही वजह है कि आज हम कहीं कामयाब नजर नहीं आ रहे हैं। आप देखें, इतनी बाबरकत वाला महीना है, फिर भी लोग गुनाहों में मसरूफ हैं, फिर भी लोग नमाजों को तर्क कर रहे हैं, फिर भी लोग कुरान शरीफ को बालाए ताक रखे हैं, फिर भी लोग रोजा नहीं रखते, तरह तरह की बीमारियां बताते हैं। अजीजान मुकर्रम, रमजान के बारे में फरमाया गया, अगर आपको सेहत हासिल करना है तो रमजान के रोजे रहो। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, जरा गौर करें कि हम आज कहां भटक चुके हैं, कौन से रास्ते पर चल चुके हैं। हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी हमने भुला दी और हीरो और हीरोइन की जिंदगी हमने अपना ली। हम दुनिया की मोहब्बत में इस तरह गिरफ्तार हो चुके हैं कि इंसान गुमान नहीं कर सकता। अच्छी चीज अगर बताई जाए तो लोग अच्छी बात को बुरा समझते हैं और बुरी बात को लोग अच्छा समझते हैं। ये माहौल हो चुका है। अजीजान मुकर्रम, रमजान हमें गुनाहों से पाक करने के लिए आता है ताकि हम इसमें इबादत करें, गिरियावजारी करें, अपने तमाम गुनाहों से पाक हो जाएं। लेकिन हम इसमें गुनाह पे गुनाह करते चले जा रहे हैं, माँ बाप की नाफरमानियां करते चले जा रहे हैं, नमाजों को तर्क करते चले जा रहे हैं। अजीजान मुकर्रम, माह रमजान और रहमत देखें, रहमत रहमान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला रमजान की हर शब को बवक्ते इफ्तार 1,00,000 दोज़खियों को दोज़ख से आजाद फरमाता है। सुभान अल्लाह। किस वक्त? इफ्तार के वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत 1,00,000 दोज़खियों को दोज़ख से आजाद फरमाता है। ये देखें कितनी रहमत वाला महीना, कितनी शफकत वाला महीना, और रब अपने बंदों पर इस महीने में खास तवज्जो फरमाता है, खुसूसी नजरे करम फरमाता है। देखें, 1,00,000 दोज़खियों को दोज़ख से आजाद फरमाता है, और वो दोज़खी ऐसे होते हैं कि उन पर अजाब वाजिब हो चुका होता है, फिर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत
1,00,000 دوزخیوں کو دوزخ سے آزاد فرما رہا ہے۔ مسلمانوں، اللہ رب العزت کی رحمت اور کرم دیکھیں اور احسان دیکھیں کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں پر کتنی محبت فرماتا اپنے بندوں سے۔ اور دیکھیں اللہ رب العزت افطار کے وقت 1,00,000 دوزخیوں کو دوزخ سے آزاد فرما رہا ہے۔ اور عزیزان مکرم، یہاں اللہ رب العزت دوزخیوں کو دوزخ سے آزاد فرما رہا ہے، اور کچھ ایسے لوگ ہیں اس ماہ مبارک کی بے حرمتی کر کے، روزے نہ رکھ کر اپنے عمل کو برباد اور اپنے گناہ جیسے بدکار گناہ سے اپنی جہنم کو لوگ بھر رہے ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، رب کی رحمت تو دیکھو، رب کا کرم تو دیکھو کہ دوزخیوں کو آزاد فرما رہا ہے۔ جب ماہ رمضان المبارک کی آخری شب ہوتی ہے تو اس میں اتنی تعداد میں آزاد فرماتا ہے جتنی تعداد میں رمضان کی پہلی شب سے لے کر آخری تک آزاد کر چکا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ عزیزان مکرم، یہ دیکھ لیں رحمت والا مہینہ کتنا کرم کر رہا ہے۔ آغوش رحمت میں آ جائیں، اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیں، اپنے آپ کو عبادت اور قرآن کی تلاوت اور روزہ رکھنے میں گزاریں، اور اللہ سے مغفرت طلب کریں، رو رو کر رب سے گر گڑائیں کہ مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ یہ رحمت والا مہینہ، بخشش والا مہینہ ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، وقت ہے، رمضان کا مہینہ آیا ہے تو توبہ کر لیں، اس کو ایسے ہی نہ جانے دیں، اور رمضان المبارک کے مہینے میں عبادت کریں، گریہ وزاری کریں، ہر گناہ سے بچیں، اور اپنے بھائیوں اپنے دوستوں کو گناہ سے بچنے کی ہدایتیں کریں کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے، اس میں گناہ نہ کریں، رب کی نافرمانیاں اپنے جھولی میں نہ جمع کریں، بلکہ عبادت کریں، رب کو راضی کریں، مغفرت طلب کریں، اپنے دل میں اللہ کی محبت پیدا فرمائیں۔ عزیزان مکرم، رمضان بہت فائدے مند ہے، روزہ بھی ہمارے لیے جسمانی قوتوں کے لیے بھی بڑا فائدے مند ہے۔ آپ نے سنا ہوگا، اس کے بارے میں فرمایا گیا اگر کسی کو صحت حاصل کرنا ہے تو روزے کے مہینے میں روزہ رہو۔ کوئی اس ماہ مبارک میں کمزور نہیں ہو جاتا روزہ رکھنے سے، بلکہ اور تندرست ہو جاتا ہے اور پھرتیلا ہو جاتا ہے۔ عزیزان مکرم، رمضان المبارک کے مہینے کو ضائع نہ ہونے دیں، اور قرآن مقدس کی تلاوت کریں، نماز پڑھیں۔ معلوم ہے قرآن کی تلاوت اگر ہم کرتے ہیں تو قرآن روزے محشر ہماری بخشش فرمائے گا۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ عظمت میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو روزے کی عزت اور روزے میں قیام اور قرآن کی تلاوت کرنے